दोस्तों, मैं हूं आसिम जिलानी और इस वक्त हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट बिशारत फाजिल अब्बासी साहब मौजूद है। आज हम योम तकबीर पर बात करते हैं। अब्बासी साहब, 28 मई को योम तकबीर बड़े जोश व खरोश से मनाया जाएगा और ये मई का महीना तो अब हम खुशियां ही मनाते जा रहे हैं। आप बताइएगा कि एटमी पाकिस्तान बनाने में भरपूर किरदार अदा किया। बहुत शुक्रिया आसिम जिलानी साहब। 28 मई को हम 27वां योम तकबीर मनाएंगे। आज से 27 साल पहले 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने भारत के 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 एटमी धमाके करके दुनिया की 7वीं और इस्लामी दुनिया की पहली मुमलिकत बनी थी। लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि इस मुल्क के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने वाले लोगों के साथ हमने कोई अच्छा सलूक नहीं किया। इस मुल्क के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने में जिन लोगों ने बहुत अहम किरदार अदा किया, अपनी ज़िंदगियाँ दांव पे लगाई, उनके साथ हमने कोई बेहतर सलूक नहीं किया। सबसे पहले आप देख लें जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो इसके बानी थे, उनके साथ हमने क्या किया। मैं ये नहीं कहता कि सियासत में उनका क्या रोल था, लेकिन वो हमारे मौसम प्रोग्राम के बानी थे। उन्होंने इस एटमी प्रोग्राम को शुरू किया था। उसके बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिन्होंने किस तगोदो के साथ, मेहनत के साथ, लगन के साथ ये काम किया और पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया। लेकिन ये देख लें कि आखिरी अयाम जो उनके थे वो कैसे गुजरे। हमने उनको कैदबंद की सोबतों में रखा। इसी की निस्बत आप देख लें कि भारत में जो कि मुसलमान साइंसदान थे, डॉक्टर अब्दुल कलाम, उनको मुल्क का सदर बनाया गया। लेकिन हमारे डॉक्टर कदीर खान की ये आदत थी कि जब वो फौत हुए तो ना तो कोई हुकूमती शख्सियात और ना कोई अस्करी शख्सियात उनके जनाजे में शरीक हुई। तो इसका मतलब ये है कि हम अपने मौसमों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते। हम अपने मौसमों का ख्याल नहीं रखती या उनको याद नहीं करती, फिर वो कौम जो है वो ज़वाल पज़ीर हो जाती है। अब्बासी साहब, ये हुकूमती अहदों पर तो ऐसी बात है, लेकिन अवाम में तो उनके लिए प्यार मोहब्बत तो बहुत ज्यादा है। अवाम में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया था। उन्होंने कहा था कि मुझे अफसोस है कि मैंने पाकिस्तान को एटमी मुल्क बनाया है, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा था कि जितनी अवाम पाकिस्तानी मेरे साथ प्यार करती है, मैं इसका बहुत मशकूर हूँ। अवाम उनसे प्यार करती थी, आज भी प्यार करती है। देखिए, ये एटमी जो हम एटमी ताकत बने, ये कोई इतनी फौरी नहीं बन गई, इसमें काफ़ी अर्सा लगा है। भुट्टो का इसका बड़ा किरदार है, उसके बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब है, उनका बड़ा किरदार है, ज़िया-उल-हक साहब का बड़ा किरदार है, उसके बाद आप देखें बेनज़ीर भुट्टो का किरदार है, ग़ुलाम इसहाक़ खान का किरदार है, और आखिर में मैं सियासी जैसे गुफ्तगू आज नहीं करूँगा, मैं ये कहता हूँ कि आखिर में जो प्राइम मिनिस्टर उस वक्त थे नवाज शरीफ, उन्होंने जो धमाकों का फैसला किया, ये बहुत बड़ा फैसला था। बड़ा प्रेशर था उन पे। बड़ा उनके ऊपर प्रेशर था। और जो सुपर पावर थी अमेरिका, क्लिंटन, उनको बार बार कह रहा था कि आप जितनी दौलत चाहते हैं, जितना पैसा चाहते हैं, आपके मुल्क को मिल जाएगा, लेकिन आपने ये नहीं करनी। लेकिन नवाज शरीफ ने बगैर किसी दबाव के, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा फैसला किया था। और नवाज शरीफ इस एटमी ताकत बनाने में हीरो है, और हमें उनको बाकी सियासत को छोड़ दें, लेकिन हमें ये चीज़ तस्लीम करनी चाहिए कि नवाज शरीफ जो है एटॉमिक बम बनाने में उनका बड़ा किरदार था। और अगर वो धमाके ना करते तो आज हम डिक्लेयर एटमी ताकत न होते। हम एटमी सलाहियत जब 1974 में भारत ने एटमी सलाहियत हासिल कर ली थी, तो हम भी 1986 से पहले एटॉमिक पावर बन गए थे, हम सिर्फ डिक्लेयर नहीं थे। ये आपको याद होगा कि जब हमारे प्रेसिडेंट ज़िया-उल-हक ने इंडिया में दौरा किया था, तो वहाँ राजीव गांधी को कहा था कि अगर आप हमला करना चाहते हैं तो बड़े शौक से करें, लेकिन एक बात याद रखें कि हमारे पास भी एटम बम है, और अगर हम एटम बम इस्तेमाल करेंगे तो आपका मुल्क तबाह हो जाएगा। मुसलमान जो है वो 57 ममालिक मुसलमानों के हैं, मुसलमान फिर भी जिंदा रहेंगे, लेकिन आपकी हिंदू जो है बरादरी वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो ये पहले ही हमने बम हासिल कर लिया था, लेकिन 1998 को हमने डिक्लेयर हो गए, और अब सारी दुनिया को पता चल गया कि पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी ताकत है। अब्बासी साहब, सियासत पे तो हम बात नहीं कर रहे कि किसका किस जमात से तल्लुक है, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ये भी देखें, वो उस वक्त ये उन्होंने कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटमी ताकत बनेंगे। तो बड़ा ये एक बयान था उस वक्त का, और अवाम ने इसका बड़ा खैर मकदम किया। सियासतदान है उनको पीछे छोड़ें, जमातों को पीछे छोड़ें, लेकिन जब मुल्क पे कोई बात आती है तो कौम यकजा हो जाती है, सियासतदान इकट्ठे हो जाते हैं। तरह जब ये ऑपरेशन बनियान और मरसूस हुआ तब भी कौम इकट्ठी थी, सियासतदान इकट्ठे थे। तो इस पर आप क्या कहते हैं?
دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں ان کو سزائے دو کاموں کی ملی، ایک جو انہوں نے قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا، اور دوسرا جو انہوں نے ایٹامک بم کی بنیاد رکھی، اسی وجہ سے ان کو سزا ملی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ ضیاء اللہ کو بھی اسی چیز کی سزا ملی ہے، اور ہمارے جو پرائم منسٹر تھے نواز شریف، ان کو بھی یہی سزا ملی ہے، اسی وجہ سے وہ اقتدار سے بھی ہٹائے گئے اور اقتدار سے بالکل الگ کیے گئے۔ یہ ان کا قصور تھا، یہ ان کی غلطی تھی کہ ان کو اس وجہ سے سزا دی گئی، ورنہ وہ بھی پاکستان کے ہیرو ہے۔ عباسی صاحب یہ تو چند ہیروز کے ہمارے سامنے نام آتے ہیں، جیسے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب ہو گئے، کچھ اور سائنسدان ہیں جن کے نام آتے ہیں، لیکن یہ سارا ٹیم ورک ہوتا ہے۔ ہمارے گمنام ہیروز بھی ہیں جنہوں نے اس پروجیکٹ میں حصہ لیا اور پاکستان کو ایٹمی طاقت، ان کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، خراج عقیدت، اگر وہ اس دنیا فانی سے چلے گئے تو خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ کوئی بھی کام کرتا ہے تو سامنے 2 4 10 بندے ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے سینکڑوں بندے ہوتے ہیں۔ ایٹم بم بنانا کوئی تھوڑی بات نہیں ہے، پوری دنیا میں 200 کے قریب ممالک ہیں، اور 200 میں ہم 7واں ملک ہے، تو یہ بڑی بات ہے۔ تو اس میں ہزاروں سینکڑوں لوگ جو ہے شامل تھے جنہوں نے ایٹم بم بنانے میں اپنا کردار ادا کیا، وہ پس پردہ تھے۔ اب جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہم 28 مئی منا رہے ہیں نا، اس کا ایک اپنا ہی انداز ہے، اپنا ہی مزہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے انڈیا کو، اپنے دشمن کو 1965 کے بعد وہ سزا دی ہے، وہ اس کو دھول چٹائی ہے کہ پوری قوم یکجا ہے، پوری قوم اکٹھی ہے، عسکری طاقت ہو، حکومتی ہو، عوام ہو، سب ایک جو ہے پلیٹ فارم پہ ہے۔ تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب جو موقع ہے ہمارے پاس، ایک ایسا موقع ہے کہ ہم ایک مکمل قوم بن کے، جس طرح ہم نے دنیا کو بتایا ہے پاکستان کی افواج دنیا کی بہترین افواج ہے، انہوں نے یہ ثابت کر دی ہے۔ اب ہمیں سب کو مل کے اپنے اختلافات کو ختم کر کے، تو معاشی لحاظ سے سپر طاقت بننے کے لیے، ایشیا میں سپر پاور بننے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اور اس میں سارے سیاستدانوں کو، عسکری قوتوں کو مل کے ایک کوئی ایسا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے، اپنے ذاتی اختلافات کو بھلا کر ایک حکومت کے لیے، عوام کے لیے، کوئی ایسی پورا ملک کے لیے کوئی ایسے کام کرنا چاہیے تاکہ معاشی لحاظ سے بہتر ہو سکے۔ اور ایک بات میں یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں کہ اگر اس وقت جو بھارت ہے، وہ اگر بھارت ہم سے ڈر رہا ہے، خوفزدہ ہے، تو اس سے باقی ہمارے پاس طاقت ہے، ہم نے ثابت کر دیا ہے، لیکن ایٹامک پاور وہ طاقت ہے جس کی وجہ سے بھارت ہم پہ معاملہ کرنے کے لیے، اور اس کو خوف ہے کہ کسی وقت بھی پاکستان ایٹم بم استعمال کر سکتا ہے۔ اگر ہمارے پاس یہ نہ ہوتا تو آج ہماری وہ صورتحال نہ ہوتی، وہ پوزیشن نہ ہوتی، اور دنیا میں بھی ہماری وہ حیثیت نہ ہوتی جو ہماری ایٹامک پاور کی وجہ سے ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اپنے ملک کے لیے مزید بہتری کے لیے ساری قوم کو، سارے سیاستدانوں کو اکٹھا ہو کے معاشی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی توفیق۔ عباسی صاحب، آپ نے کہا پاکستانی فوج دنیا کی مضبوط ترین فوج ہے، یہ تو ثابت ہو چکا، لیکن یہ دیکھیں کہ پاکستانی فوج صرف 6 لاکھ نہیں ہے، 24 کروڑ جو عوام ہے وہ بھی پاکستانی فوج ہے، جس کا نظارہ پوری دنیا نے دیکھا کہ جب الفتح میزائل فائر ہو رہے تھے تو وہاں پر پاکستانی قوم جو ہے وہ ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، جب وہ ٹینک لے کے جا رہے تھے تو پاکستانی جو نوجوان تھے وہ ان کے ساتھ تعاون کر رہے تھے۔ ایسی مثالیں دنیا میں کم ملتی ہے، تو یہ تو پوری پاکستانی قوم پاکستانی فوج ہی ہے۔ اسد جلیل صاحب ہمارے جو سپہ سالار ہیں سید اعظم منی، وہ اس وقت 6.5 لاکھ فوج کے سپہ سالار نہیں، بلکہ وہ اس وقت 25 کروڑ جو ہماری عوام ہے وہ بالکل ان کے شانہ بشانہ اور ان کے پیچھے کھڑی ہے۔ میں اس سے پہلے کی اور بات تھی، لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے، تمام قوم یکجا ہے، ساری قوم اپنی فوج کے ساتھ ہے، اور یہ سپہ سالار کے لیے بہت بڑا موقع ہے۔ اللہ تعالیٰ زندگی میں ایسے مواقع اور ایسی عزت بہت کم لوگوں کو دیتا ہے۔ اب ان کے پاس موقع ہے کہ وہ اس قوم کو مزید یکجا کریں، اور اس قوم کی بہتری کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے سب کو ساتھ لے کے چلیں۔ سپہ سالار کی آواز پہ پوری 25 کروڑ عوام جو ہے ان کے ساتھ ہے، ان کی آواز کے ساتھ عوام ملا رہی ہے، تو یہ ان کے پاس بہت بڑا موقع ہے، وہ ہر لحاظ سے پاکستان کو آگے لے کے جانے کی کوشش کریں، ساری عوام ان کے ساتھ۔ بہت شکریہ بس۔